पेटलाम मंडल के अनाराम गांव में खुदकुशी का वाकया पेश आया। पेटलाम पुलिस स्टेशन सब इंस्पेक्टर एन राजू की तफसीलात के मुताबिक करनम दत्तात्रेय, जिसकी उम्र 45 साल बताई गई है, जो मजदूरी किया करता था, घरेलू परेशानियों से तंग आकर मदाफात के जंगल में नीम के दरख्त से फांसी लेकर खुदकुशी कर ली। वाकये की इत्तला मुतवफ़ी के बड़े भाई करनम मोहन ने पेटलाम पुलिस स्टेशन में दर्ज करवाई। मौके वारदात पर एसआई एन राजू ने पहुंचकर नाश का पंचनामा करके पोस्टमार्टम के लिए रवाना कर दिया। मंडल पेटलम के चिन्नागौड़ बगलराम पंचायत में नए राशन कार्ड की तख्सीम अमल में लाई गई। इस मौके पर मुकामी PACS के चेयरमैन नागी रेड्डी, कांग्रेस पार्टी सीनियर कायद साई रेड्डी, साबिका MPTC वेंकट रेड्डी, ग्राम पंचायत सेक्रेटरी गुलाम हुसैन और नए राशन कार्ड हासिल करने वाले मौजूद थे। पेटलम मंडल के मोदे बाड़पल्ली में कांग्रेस पार्टी सीनियर लीडरान ने मुस्तफीदीन में नए राशन कार्ड की तख्सीम अमल में लाई। इस मौके पर गाँव की आवाम भी मौजूद थी। संगारेड्डी में मुकदमात के हल के लिए 90 दिन की सालसी मुहिम नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी और स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी हैदराबाद की हिदायत के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी B सौजन्या, सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी ने मुकामी अदालत के अहाते में डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी पैनल और बार एसोसिएशन के वकला के साथ एक इजलास मुनक्किद किया। मेहमान खुसूसी की हैसियत से खिताब करते हुए डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी के सेक्रेटरी B सौजन्या ने कहा कि अदालतों में ज़ेर-ए-इल्तिवा मुकदमात की यकसुई के लिए 90 रोज़ा सालसी मुहिम चलाई जा रही है। उन्होंने कहा कि 1 जुलाई साल 2025 से नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी ने मुल्क के सालसी मनसूख प्रोजेक्ट कमेटी के ताउन से यह खुसूसी मुहिम शुरू की है। बिहार में चंद शर्मपसंद अनासिर की जानिब से बुधमत के मुक़द्दस मुजस्समों की बेहुरमती किए जाने के वाक़ये की सख्त मदम्मत करते हुए जमात इस्लामी हिंद और मूवमेंट फॉर जस्टिस निज़ामाबाद ज़िले शाख ने एहतजाजी धरने पर बैठते हुए बुद्ध भिक्षुओं से इज़हार यगानत की। जमात के ज़िम्मेदार MPJ शेख हुसैन ने इस वाक़ये को मजहबी हम आहंगी के खिलाफ करार देते हुए हुकूमत से मुतालबा किया है कि मुजरिमों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए और ऐसे वाक़यात के रोकथाम को यकीनी बनाया जाए। जगतियाल MLA डॉक्टर संजय कुमार ने जगतियाल शहर के 23, 24 और 25 वार्डों में 30 लाख के फंड से सीसीडी सड़कों की तामीरात का संग बुनियाद रखा। इस मौके पर उन्होंने कहा कि जगतियाल शहर को सरसब्ज शादाब के मामले में मुल्क की मिसाल बनाया जाएगा। हम जगतियाल शहर की तरक्की के लिए मुसलसल काम कर रहे हैं। 14 जोन्स के 126 सर्वे नंबर्स को जोन में तब्दील कर दिया गया है। इससे कबल उन इलाकों में बगैर इजाजत की तामीरात की जाती थी। जगतियाल के मदाफाती इलाकों के शहर में शामिल होने की वजह से जगतियाल में तोसी हुई है और तरक्की में तेजी से इजाफा हुआ है। जिले कलेक्टर T विनय कृष्णा रेड्डी ने कहा है कि मौजूदा खरीफ सीजन में यूरिया खाद की वाफर मिकदार दस्तियाब है और किसानों को किसी भी किस्म की किल्लत का सामना नहीं करना पड़ेगा। एडपल्ली मंडल में कोऑपरेटिव सोसाइटी के गोदाम का अचानक मुआयना करते हुए उन्होंने रिकॉर्ड और स्टॉक का जायजा लिया। कलेक्टर ने बताया है कि जिले में इस वक्त 11,000 मीट्रिक टन यूरिया मौजूद है और हर 2 दिन में नया स्टॉक पहुँच रहा है। किसानों से बातचीत के दौरान उन्होंने इत्मीनान का इजहार किया और कहा कि खाद मुनासिब मिकदार में फराहम हो रही है। BRS के वर्किंग सदर KTR ने आज कामारेड्डी जिले के लिंगमपेट में मुनक्किदा दलित आत्मा गौरव गरजना सभा से खिताब करते हुए कांग्रेस हुकूमत पर सख्त तनकीद की। उन्होंने कहा कि रेवंत रेड्डी की हुकूमत दलित और कबायली तबकात के साथ मुसलसल नाइंसाफी कर रही है। चेवेल्ला जलसे में SC/ST डिक्लेरेशन का ऐलान करने के बावजूद एक भी वादा पूरा नहीं किया गया। KTR ने इल्ज़ाम लगाया है कि कांग्रेस हुकूमत ने ना दलितों को 12 लाख की इमदाद दी, ना ही 26% हिस्सेदारी दी गई। उन्होंने याद दिलाया कि KTR हुकूमत ने दलित बंधु स्कीम के तहत 10 लाख की इमदाद दी और सेक्रेटेरिएट को डॉक्टर अम्बेडकर के नाम से मंसूब किया। जिले जगतियाल में पुलिस की जानिब से आधी रात के दौरान हिफाजती निज़ाम और निगरानी को मजबूत करने जिले SP अशोक कुमार के अहकामात अमन अमान को बरकरार रखने के लिए पुलिस गश्त को तेज कर दिया गया है और जिले में किसी भी नाखुशगवार वाक़ये को रोकने के लिए ग्लूकोड्स और पेट्रो कार गाड़ियों के साथ मुसलसल गश्त किया जा रहा है। इसके साथ साथ नाइट बैट सिस्टम को भी मजबूत किया जा रहा है। कल रात 1 बजे जिले SP अशोक कुमार ने बजात खुद जिले जगतियाल और कोटा इलाकों में गश्त के निज़ाम का मुआयना किया और अफसरान और अमले को कई तजावीज़ दी। रियासती कांग्रेस BC कायदीन जुमेरात को हैदराबाद से दिल्ली के लिए रवाना हुए, जिसमें जगतियाल के साबिक म्यूनसिपल चेयरपर्सन आडोला ज्योति लक्ष्मण समेत पार्टी के मुख्तलिफ सतहों के कायदीन शामिल हैं। इस मौके पर ज्योति लक्ष्मण ने दिल्ली पहुंचकर रियासती वजीर कुंडा सुरेखा से मुलाकात की और तमाम कायदीन एक साथ डिनर किए। आज AICC और OBC की मीटिंग सुबह 10 बजे दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम में हुई। कांग्रेस के कौमी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे और कायदे हज़ब इख्तिलाफ राहुल गांधी मेहमान खुसूसी के तौर पर मौजूद रहे।
सदर तेलंगाना जागृति और रुकन कानून साज कौंसिल BRS के कविता ने वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी की जानिब से ज़ात पात के मरदमशुमारी से मुताल्लिक़ किए गए दावों पर शदीद तनक़ीद की। उन्होंने इस मरदमशुमारी को जमहूरियत के साथ मज़ाक़ और कांग्रेस का शाबदा करार दिया। कविता ने अपने बयान में कहा कि तेलंगाना में की गई ज़ात पात पर मरदमशुमारी ना तो एक्सरे है और ना ही CT स्कैन, ये महज कांग्रेस की जालसाजी है जो जमहूरी इक़्तिदार का मजाक उड़ाने के मुतरादिफ है। जगतियाल MLA डॉक्टर संजय कुमार और एडिशनल कलेक्टर BS सुल्तान ने आज जगतियाल विवेकानंदा मिनी स्टेडियम में बैडमिंटन वुडन लकड़ी के कोर्ट का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर D रवि, चेतापल्ली सुधाकर, डॉक्टर श्रीधर, भिक्षपति, खिलाड़ियों के अलावा दीगर ने इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया। तेलंगाना रियासती वज़ीर SC/ST अक़लियती माज़ूरीन फलाह व बहबूद A लक्ष्मण कुमार ने रुकन असेंबली जगतियाल डॉक्टर संजय कुमार और ज़िला कलेक्टर B सत्य प्रसाद के हमरा जगतियाल शहर के BLN गार्डन में जगतियाल अर्बन रूरल मंडल के अवाम में नए मंजूरशुदा सफ़ेद राशन कार्ड तक़सीम किए। RDO मधुसूदन, MRO राम मोहन श्रीनिवास, सिविल सप्लाईज ऑफिसर जितेंद्र रेड्डी, नोडल ऑफिसर राजकुमार, MPDOs रामा देवी, विजय लक्ष्मी, सीनियर लीडरान गिरी नागभूषणम, G दामोदर राव, गड़म नारायण रेड्डी व दीगर मौजूद थे। करुणाकर इंस्पेक्टर ने मिठुवाड़ा पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर की हैसियत से अपने ओहदे का जायजा हासिल करने के बाद आज वरंगल पुलिस कमिश्नर संप्रीत सिंह से मुलाकात करते हुए फूलों का पौधा पेश करते हुए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। बांसवाड़ा मुस्तखर के इस्लामपुरा में BC कॉलोनी में वाक़ 4 कमरों पर मुश्तमिल एक सरकारी इमारत में उस वक्त 3 स्कूल चलाए जा रहे हैं, जिनमें एक अपर प्राइमरी और 2 अपर प्राइमरी स्कूल शामिल हैं। मुकामी सतह पर गुंजाइश की शिद्दत किल्लत के बावजूद उन स्कूलों में 1 से 7वीं जमात तक उर्दू मीडियम तालीम फराहम की जा रही है। इस्लामपुरा स्कूल की इमारत में आर्जी तौर पर वेकली मार्केट और अरफात कॉलोनी के स्कूलों के तलबा को भी मुंतकिल किया गया है, क्योंकि उन इलाकों में मौजूद स्कूलों की इमारतें खस्ता हाली का शिकार हो चुकी हैं। तो सूरत हाल से मुकामी रुकन असेंबली पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी को वाकिफ कराया गया, जिन्होंने फौरी तौर पर अरफात कॉलोनी में सरकारी अराजी पर नए स्कूल इमारत की तामीर के लिए 20 लाख रुपए की मंजूरी देते हुए काम का आगाज करवाया। जिले के बियासबाद के कागजनगर म्यूनिसिपल वार्ड नंबर 18 में आज म्यूनिसिपल कमिश्नर राजेंद्र ने अपने स्टाफ और साबिक़ा म्यूनिसिपल काउंसलर्स और मुकामी कायदीन के साथ मिलकर फ्राइडे ड्राई डे प्रोग्राम के जरिए मोहल्लों और मकानात में नाकारा अशिया और पेंडिंग सामान की साफ सफाई के अलावा रुका हुआ पानी को साफ करवाते हुए ड्राई डे फ्राइडे प्रोग्राम मनाया गया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि मकानात के रूबरू ठहरा हुआ पानी से मच्छरों की अफजाइश होती है, इसलिए अपने मोहल्लों और मकानात के रूबरू साफ सुथरा माहौल रखते हुए आने वाले बीमारियों से हिफाजत करने का आवाम को मशवरा दिया। बिस्वा कल्याण तालुका में जुमेरात की रात हुई मूसलाधार बारिश से मामूलाती जिंदगी दरहम बरहम हो गई। शहर और देही इलाकों की सड़कों पर पानी जमा हो गया, जिससे गाड़ियों की आमदरफ्त में मुश्किलात का सामना है। शहर के धर्म प्रकाश ऊनी और केकाड़ी गली के आसपास के इलाकों में बारिश के पानी से पानी भर जाने की वजह से 5 मकानात की दीवारों को नुकसान पहुंचा। बारिश का पानी गुरु भवन के तरफ की दुकानों में दाखिल हो गया। बिस्वा कल्याण में 38.6 मिलीमीटर बारिश हुई, कोहिनूर में 32 मिलीमीटर, राजेश्वर में 28 मिलीमीटर, मंथला में 90 मिलीमीटर, मदबी में 34.3 मिलीमीटर और हिलासोरा में 14.3 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई। साबिक रुकन कानून साज कौंसिल विजय सिंह ने मौके पर पहुंचकर गुज़िश्ता रात हुई बारिश से नुकसान का जायजा लिया। इलाडी के रुकन असेंबली मदन मोहन राव के अहकाम पर आज मंडल पार्टी सदर करुमा साई बाबा ने मंडल के वेरुटला, आदमाबाद, वेरुटला पेट, सोमारपेट मुख्तलिफ इलाकों में गरीब खानदानों में नए जारी करदा राशन कार्ड तकसीम किए, जिस पर तमाम सारिफीन ने हुकूमत और रुकन असेंबली से इजहार तशक्कुर किया। कमिश्नर प्रफुल्ल देसाई ने अहदेदारों को मौसमी बीमारियों से बचाव के लिए सफाई के प्रोग्राम शुरू करने के अहकाम दिए। करीमनगर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के दफ्तर में सफाई, टाउन प्लानिंग और इंजीनियरिंग के अहदेदारों के साथ एक जायजा इजलास मुनक्किद किया गया। इस मीटिंग में अहदेदारों ने बारिश के पेश नज़र शुरू किए जाने वाले सफाई के प्रोग्रामों, मौसमी बीमारियों के खिलाफ उठाए जाने वाले इक़दाम, वना महोत्सव प्रोग्राम के दौरान पौधे लगाने और दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। हरमकुंडा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर स्नेहा सबरश ने कहा है कि हॉस्टल के तलबा को फराहम किया जाने वाला खाना अच्छे मियार का होना चाहिए। हरमकुंडा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर स्नेहा शबरी ने आरपल्ली के कबायली रेसिडेंशियल बॉयज स्कूल का अचानक मुआयना किया। इस मौके पर स्कूल के क्लासरूम्स का मुआयना किया गया, तलबा के सीखने की सलाहियतों का जायजा लिया गया। क्लास विजिट के दौरान जब कलेक्टर ने तलबा से बात की तो तलबा ने कहा कि उन्हें अभी कुछ और निसाबी किताबें मिलनी हैं और MEO को उन्हें फौरी फराहम करने का हुक्म दिया गया। कलेक्टर ने तलबा से पूछा कि मेनू कैसा होगा। स्टोर रूम में जरूरी सामान चेक किया गया। कलेक्टर ने कई रिकॉर्ड चेक किए। डाइनिंग हॉल में तलबा के लिए पकाए गए चावल और सालन का भी जायजा लिया।
وزیر آباد میں مہنکالی بونال جلوس تقریب میں رکن اسمبلی کے منی کراؤ نے شرکت کی اور بونال کے پرامن اختتام عمل میں آیا۔ مہاراج سوامی راجو مہنکالی نے رکن اسمبلی کے منی کراؤ کو بونال کے عقیدت احترام سے واقف کروایا۔ رکن اسمبلی کے منی کراؤ نے کہا کہ ہر سال کی طرح مہنکالی مندر پر راجو مہاراج کی قیادت میں عقیدت کے ساتھ پرامن طور پر بونال تقریب منعقد کیا جاتا ہے۔ ضلع کے بیاس آباد کے کاغذ نگر میں آج MPRS ڈسٹرکٹ انچارج منتری ملش نے اپنے ہمراہ سرینیواس مادیگا، ستیہ نارائن سرینیواس مادیگا، MD قیوم مہیش کے علاوہ کارکنوں کے ساتھ مل کر MRPS ڈسٹرکٹ انچارج منتری ملش نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ غریبوں، معذور افراد، پینشن صارفین، عمر رسیدہ افراد کے علاوہ عوامی مسائل سے متعلق 13 اگست کے روز حیدرآباد میں منعقد کیا جانے والا پینشن سماہ گرجنا پروگرام زیادہ سے زیادہ افراد شرکت کرتے ہوئے پروگرام کو کامیاب بنانے کی عوام سے اپیل کی گئی۔ LRD کے منڈل لنگم پیٹ سابق ریاستی مائنورٹی سیل نائب صدر محمد فتح الدین نے اپنے صحافتی بیان میں کہا کہ لنگم پیٹ کو BRS ورکنگ پریزیڈنٹ KTR کا دورہ مگرمچھ کے آنسو بہانے کے لیے کیا گیا، جبکہ کانگریس حکومت کی بہترین فلاحی اسکیمات سے ریاست کے عوام خوش ہے۔ صرف اور صرف مقامی انتخابات کو مدنظر رکھتے ہوئے عوام کو گمراہ کرنے کی سازش ہے۔ BRS حکومت اپنے 10 سالہ اقتدار میں نئے راشن کارڈ جاری نہ کر سکی اور کانگریس نے یہ کارنامہ بھی کر دکھایا۔ فتح الدین نے کانگریس کی ترقیاتی کام سے BRS کو بوکھلاہٹ کا شکار بتایا۔ جگتیار کانگریس کے صدر کے ناگراجو نے کہا کہ گزشتہ 10 سالوں میں جب کانگریس حکومت اپوزیشن میں تھی، کانگریس پارٹی کے زیر اہتمام سورما پروجیکٹ پر 37 احتجاجی پروگرام اور جلوس نکالے گئے۔ جب اس وقت کی BRS پارٹی اقتدار میں تھی تو سومار پروجیکٹ کی پرواہ نہ کرنے کا گناہ ختم نہیں ہوا تھا، لیکن حکومت کے ویپ آدی شرینیواس نے ریونت ریڈی، جو اس وقت ریاستی PCC صدر تھے، کی کوششوں سے اور اتم کمار ریڈی، پونمبر بھاکر نے سومار پروجیکٹ کا دورہ کیا اور ان کا شکریہ ادا کیا کہ وہ جلد ہی اس پروجیکٹ کو مکمل کرنے کے لیے حکومت کو واقف کروائیں گے۔ ضلع کے بیاس آباد کے گورنمنٹ ایریا اسپتال میں آج ماحولیاتی پروگرام کے پیش نظر ڈسٹرکٹ کلکٹر وینکٹیش IAS نے اپنے ہمراہ گورنمنٹ ایریا اسپتال سپرنٹینڈنٹ پروین کمار، گورنمنٹ میڈیکل کالج پرنسپل لکشمی A بابو کے علاوہ گورنمنٹ ڈسٹرکٹ ایریا اسپتال میڈیکل اسٹاف کے ساتھ مل کر ڈسٹرکٹ کلکٹر وینکٹیش IAS نے شجرکاری کرتے ہوئے ہر ایک کو اپنے مکانات کے روبرو کم از کم 2 پودے لگاتے ہوئے ماحولیاتی پروگرام کو کامیاب بنانے کا مشورہ دیا۔ LRD RDO پارتھا سمہا ریڈی نے آج آنے والے مقامی انتخابات کے پیش نظر تمام مقامی سیاسی قائدین کے ساتھ اجلاس منعقد کرتے ہوئے 18 سال مکمل کرنے والے نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کو فہرست رائے دہندگان میں اپنا نام درج کروانے کے لیے توجہ دلانے اور انہیں حق رائے دہی سے متعلق شعور دلانے کا مشورہ دیا۔ اس موقع پر مختلف جماعتوں کے قائدین میں وینکٹ رام ریڈی، محمد عبدالرزاق، سرینیواس ریڈی، دیویندر، سائی بابو، راجیش و دیگر موجود تھے۔ حرم کنڈہ ضلع کلکٹریٹ میں خواتین، بچوں، معذوروں اور بزرگوں کی بہبود کے محکمے سے منسلک بالا کرشنا بھون، ضلع چائلڈ پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ، سکھی ون اسٹاپ سینٹر، وومن امپاورمنٹ سینٹر، چائلڈ ہیلپ لائن 1098 پرکال، بھیما دیور پلی، حرم کنڈہ کے سپر CDPO کے کانفرنس کے ساتھ محکمہ جاتی امور پر جائزہ اجلاس منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ضلع کلکٹر نے کہا کہ خواتین کی ترقی اور بہبود اطفال محکمے سے منسلک اداروں کی طرف سے فراہم کی جانے والی خدمات، بالخصوص ICDS پروجیکٹ کے آنگن واڑی سینٹر کے استفادہ کنندگان کو منصوبے کے مطابق فراہم کی جانی چاہیے۔ حاملہ خواتین کا وزن کتنا ہے اور خون کتنا بڑھ رہا ہے، اس کی تفصیلات درج کی جائیں۔ انہیں میدانی سطح پر اس بارے میں دریافت کرنا چاہیے کہ آیا وہ آنگن واڑی مراکز کو مسلسل اپنے جانچ کے لیے جا رہے ہیں یا نہیں، تفصیلات فراہم کریں۔ ضلع کے بیاس آباد کے کاغذ نگر میں آج منڈل ایجوکیشن آفیسر پربھاکر کی زیر نگرانی میں کاغذ نگر کے معذور سینٹر میں معذور افراد کے لیے فزیو تھراپی کیمپ کا انعقاد کرتے ہوئے فزیو تھراپسٹ ڈاکٹر پروین کمار کی نگرانی میں معذور لڑکے اور لڑکیوں کو فزیو تھراپی کرتے ہوئے معذور افراد کا صحت کا خیال رکھا گیا۔ اس موقع پر منڈل ایجوکیشن آفیسر پربھاکر نے کہا کہ ہر جمعرات و جمعے کے روز خصوصی طور پر معذور افراد کے لیے فزیو تھراپی کیمپ سے استفادہ کرنے معذور افراد کو مشورہ دیا گیا۔ محمد کریم الدین نمائندے سیاست ضلع کاماریڈی کے ڈسٹرکٹ نوڈل آفیسر جناب شیخ سلام نے آج اچانک گورنمنٹ جونیئر کالج پیٹلم کا دورہ کیا۔ نئے پرنسپل کے طور پر چارج لینے والے پرنسپل وجے شیکھر کو عہدے کا جائزہ حاصل کرنے پر مبارکباد پیش کی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ کلاس روموں کا معائنہ کرتے ہوئے طلباء سے تعلیم سے متعلق بات چیت کی، طالبات کو مفید مشوروں سے نوازا اور روزانہ پابندی سے کالج آنے کی بات کرتے ہوئے کہا کہ کلاس روم میں باقاعدگی سے حاضر ہو کر محنت اور لگن کے ساتھ مطالعہ کرنے کو کہا۔ لیکچرز کے ہمراہ ایک خصوصی میٹنگ کا اہتمام کیا گیا۔ پرنسپل نے نورل آفیسر کی شال پوشی کرتے ہوئے تہنیت پیش کی۔ اس موقع پر پرنسپل کے علاوہ کالج کے لیکچررز بھی موجود تھے۔
LRD کے منڈل لنگمپیٹ میں آج BRS ورکنگ صدر KTR نے آتما گورو جلسے سے خطاب کرتے ہوئے ریاستی حکومت پر الزام لگایا کہ وہ انتخابات میں عوام سے وعدے کر کے مکر گئی ہے۔ کانگریس حکومت کو عوام سے کیے گئے تمام وعدے پورے کرتے ہوئے مقامی انتخابات میں حصہ لینے کا مشورہ دیا، ورنہ آنے والے مقامی ZPTC اور MPTC انتخابات میں کانگریس کو حصہ لینے کا کوئی حق نہیں ہے۔ KTR نے کہا کہ سابق رکن اسمبلی سریندر کی بہترین کارکردگی کو نظر میں رکھتے ہوئے مقامی انتخابات میں BRS امیدواروں کو منتخب کرنے کی عوام سے اپیل کی گئی ہے۔ LRD کے تماریڈی علاقے میں آج کانگریسی قائد سرینیواس ریڈی نے غریب مسیحی خاندانوں کو منظور شدہ راشن کارڈ کی تقسیم کرتے ہوئے ریاست بھر میں ہر غریب خاندان کو راشن کارڈ جاری کرنے والی واحد حکومت کانگریس کی بتایا۔ کارڈ حاصل کرنے والوں نے کانگریس حکومت اور رکن اسمبلی سے اظہار تشکر کیا۔ ورنگل کے مختلف علاقوں میں آج دوپہر نماز جمعہ کے فوری بعد شدید موسلادھار بارش نے شہر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ منڈی بازار، نظام پورہ، شیر پورہ اور ہنومان بستی جیسے علاقوں میں تیز بارش کے باعث کئی سڑکیں زیر آب آ گئی۔ خاص طور پر منڈی بازار کے مناظر میں دیکھا گیا کہ نماز سے فارغ ہونے والے نمازی بارش سے بچنے کے لیے سایہ تلاش کرتے رہے۔ شہر کے کئی علاقوں میں ناقص ڈرینیج سسٹم کی وجہ سے پانی کا بہاؤ رک گیا، جس سے گندا پانی سڑکوں پر جمع ہو گیا۔ بعض مقامات پر پانی کی سطح گھٹنوں تک پہنچ گئی، جس کی وجہ سے راہگیروں، ٹو ویلر گاڑیوں اور رکشا ڈرائیوروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ چند گھنٹوں تک ہلکی سے درمیانی بارش ہونے کا امکان ہے۔